बैल है इंसानों में, यहाँ बैल है। एक तो सड़वे टहरत है हुई बैल, एक हमरे तुमरे में यहाँ बैल टहरत। आपके पीरबितनी मदरसे पे हजरत मौलाना अली हसन फारूकी, अल्लाह उनकी कब्र पे रहमत की बारिश बरसाए, बड़े अच्छे आलिम दीन थे। पान खाए एक दिन मदरसे में टहल लेते, थूकने की ज़रूरत पड़ी तो एक मदरसा के लड़का से कहीं ने कमरा में उगलदान रखा, उठाए ला। वो देहाती लड़का उगलदान जानत नहीं रहा। उगलदान तो आप लोग जानते हुई हो, अरे जिमा थुक्का जाते यार, तो कहने जा कमरा से उगलदान उठाए लो। वो देहात के लड़का जानन नहीं रहे, गवा ढूंढ ढांड चला हुआ, अब पहचाने तब तो उठावे। आवा कहे हजरत उमन आई है, कहने भाई उसी में जातो। दोबारा फिर गवा, फिर ढूंढ ढांड के चला हुआ, कहीं नाई है हजरत उमा। तब हजरत के इशारा कहीं कहीं देख वो है उगलदान रखा है गोल गोल। तो बताए तो उठाए तो देखे तो कह रहे हजरत इमा को अनुसार थुक्की से, हजरत इमा को अनुसार थुक मारी से। तो हजरत कहते हैं बैल कहीं के इधर लाओ, हजरत थुक्किन रहा है। तो बैल इंसानों में भी होते हैं। बताओ, कहते नबी मरकर मिट्टी में मिल गए। जब अल्लाह ने दूसरे पारे में शहीदों के बारे में मना कर दिया कि शहीदों को मुर्दा न कहो, तो शहीद तो उम्मती हैं। जब उम्मती जिंदा है तो जिसके ऊपर ईमान लाए वो मुर्दा कैसे हो जाएगा। इसलिए लोगों, खुश नसीब हम सुन्नी मुसलमान जिनका अकीदा है कि हमारे नबी जिंदा हैं, जिंदा रहेंगे। मेराज की रात में हुजूर गए, सातों आसमान गए, लेकिन एक जमात है फलासफा की। फलासफा वालों का अकीदा है कि आसमान न फट सकता है न मिल सकता है, जिसको फलासफा की किताबों में कहते हैं खर्को इल्तियाम, आसमान कबूल नहीं करता, यानी न फटता न मिलता। तो वो लोग नबी के मेराज के मुनकिर हैं कि जब आसमान फट नहीं सकता तो मोहम्मद आसमानों में गए कैसे। लेकिन हम सब मुसलमानों का अकीदा है कि अल्लाह ने आसमान को पैदा किया है, तो अल्लाह इस पर भी कादिर है कि आसमान को फाड़ भी सकता है, आसमान को मिला भी सकता है। बेशक, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सातों आसमान पे हुजूर गए, फिर सिदरा गए, सिदरा पे हुजूर का साथ छोड़ने लगे। तो हुजूर ने कहा था जिब्रील अब साथ छोड़ रहे हो, कोई ज़रूरत हो तो बताओ। तो कहा आप जा रहे हैं तो अल्लाह से कह देना कि क़यामत के दिन जब आपकी उम्मत पुल सिरात के ऊपर से गुजरे तो अल्लाह मुझे इजाज़त दे देगा कि मैं अपने पर को आपके उम्मतियों के पैर के नीचे बिछा दूंगा। बेशक, सुभान अल्लाह। कि आपकी उम्मत पुल सिरात पर मेरे पैरों के ऊपर होके गुजर जाए, सिर्फ अल्लाह मुझे इतनी इजाज़त दे दे, बस मेरी यही तमन्ना है। अब केवलपुर के कोई सोचत है कि कितना बड़ा उनके पर हुई है, कई आदमी हटाए जी। जिब्रील का पर इतना लंबा चौड़ा, एक पर की लंबाई चौड़ाई जैसे जमीन से आसमान की दूरी, इतने लंबे पर। और इतने पर कितने हैं, रवायतों में है कि इस तरह के पर जिब्रील को अल्लाह ने 26,000 अता फरमाया। उम्मते मोहम्मदिया के पैरों के नीचे पर बिछाने की तमन्ना की थी जिब्रील ने। ऐ केवलपुर के मुसलमानों, जरा सोचो तुम्हारे कदमों की बरकत क्या है, तुम्हारे कदम कितने इज्जत वाले हैं कि हमारे तुम्हारे पैरों के नीचे जिब्रील जैसे नूरी फरिश्ता पर बिछाने की तमन्ना कर रहे हैं। और हम इतने बदनसीब हो गए कि इन्हीं पैरों से चल के शराब पीने जाते हैं, इन्हीं पैरों से चलकर हम ज़िना के लिए जाते हैं, इन्हीं पैरों से चलकर हम झगड़े के लिए जाएं, इन्हीं पैरों से चलकर हम जुआ खेलें, इन्हीं पैरों से चल कर के हम चुगली खाएं। यहाँ से हुआ जी है, इस चुगली खाए वाले जाना तो कौन मेरे हैं, इधर की उधर करे वाले।
حدیث پاک میں حضور فرماتے ہیں المنافق کالشاۃ العائرہ، حضور فرماتے ادھر ادھر لگائی بجھائی کرنے والا کالشاۃ العائرہ، اٹھی ہوئی بکری کی طرح، تعیر الی ھذا الغنم وتعیر الی ھذا الغنم، کبھی سنڈو کی طرف بھاگتی کبھی اس سنڈو کی طرف بھاگتی ہے، ایسے ہی لگائی بجھائی کرنے والے اٹھی ہوئی بکری ہیں، کبھی ادھر پھسر پھسر کبھی ادھر پھسر پھسر، ادھر کی بات ادھر ادھر کی بات ادھر۔ صحیح ماشاءاللہ۔ قرآن کریم 30ویں پارے میں اللہ فرماتا وَيْلٌ لِكُلِّ ہُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، ہلاکت ہے، بربادی ہے لگائی بجھائی کرنے والے کے لیے۔ صاف صاف اللہ نے فرما دیا۔ تو اے لوگو، اللہ نے تمہیں اتنا محترم پیر عطا فرمایا اور اسی پیر سے ہم چل کر کے لگائی بجھائی کریں، انہی پیروں سے چل کر ہم شراب کی بوتل خریدیں۔ اے لوگو، کوشش کرو کہ ہماری ایک قدم اٹھائیں تو یا تو رزق حلال کی کمائی کے لیے یا تو مسجد میں عبادت کے لیے۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ قدم اٹھائیں تو انہی دونوں چیزیں کے لیے۔ جیسے کہ ایک مرتبہ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فاطمہ زہرا کی تو میں ہو گئی۔ ہر گھر میں تو میں ہوتی ہے، آدمی سب کہوں سے جیت یاوت ہے اور گھر میں ہار جاتا ہے، بولو ہے کہ نہیں؟ چاہے جتنے بڑے کونو حضرت ہوئے، ذرا حضرتین سے پوچھو ان کے حال، تب پتہ چلی کہ کتے بڑے حضرت ہیں، گھر میں سب ہار جاتے ہیں۔ جیسے کہ حضرت سید ابو الحسن خرقانی بہت بڑے پیر تھے، سید بھی تھے۔ کہہ رہے ادھر بچے جو ہے اتنا بات کر رہے ہیں ادھر کے، حضرت سید ابو الحسن خرقانی خرقان میں رہتے تھے، ان کے مرید بھی بہت تھے۔ کچھ مریدوں نے ایک دفعہ سوچا کہ چلیں بھیا آواز کم کرو یار، سیٹی نہ مارے دو۔ کچھ مرید لوگ سوچے کہ چلیں حضرت کی خیریت لے آئیں، تو کچھ مرید لوگ چلتے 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 پیدل خرقان پہنچے، اور جب وہاں پہنچے تو حضرت کے دروازے پہ دستک دیا، تو حضرت راہیں نے، حضرتین راہیں، آواز صحیح نہیں، میں کیا سیٹ نہیں کر پایا آپ۔ بیوی نکلی، مریدوں نے کہا سلام کیا، پھر مریدوں نے پوچھا کہ حضرت کہاں ہے؟ تو کہیں کون حضرت بھیا، ہمارے یہاں کون حضرت ہے؟ حضرت کون؟ تو کہیں حضرت سید ابو الحسن خرقانی۔ کہیں ہاں وہ دجلوہ کہیں حضرت کہا تھا، وہ حضرت کب سے ہوئی گوا؟ اب مرید لوگ چونکے، کہیں ہاں ہم لوگ مرید ہیں، نو بیوی دجال بتاؤ تھا۔ تو پوچھن کہاں ہیں؟ تو کہیں جنگل گواہ ہے، لکڑی لے بیاوت ہوئی۔ اتنے میں حضرت سید ابو الحسن خرقانی جنگل کے شیر پر بیٹھے، لکڑیوں کا بوجھ آگے رکھے اور گھر کے قریب پہنچ گئے۔ جب بیوی دیکھی صبح بھاگ گھر ماں، کہیس ہائے ود دشمنوا شیر بلائے لاوا، اور مرید لوگ بیچارے کہاں چلے جائیں۔ جب شیر سے حضرت اترے، لکڑیوں کا بوجھ نیچے اتارا، تو شیر نے حضرت کے پیروں کو چوما، اپنی بولی میں اجازت مانگی، حضرت نے اجازت دے دی، تو وہ شیر جنگل واپس چلا گیا۔ جب چلا گیا تب مریدوں نے پوچھا کہ حضرت بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ آپ کا مرتبہ اتنا اونچا کہ جنگل کا شیر بھی قدم چوم رہا ہے، فرما برداری کر رہا ہے،
اور آپ کی بیوی آپ کو دجال مکار کہتی ہیں؟ تو حضرت نے فرمایا کہ یہ مرتبہ جو مجھے ملا ہے کہ شیر بھی میرا تلوا چاٹتا ہے، یہ مرتبہ جو خدا نے مجھے دیا ہے اسی بیوی کی بدتمیزی پر صبر کرنے کی وجہ سے، کہ میرے ماں باپ نے نکاح کر دیا، جاہلہ ہے، پڑھے لکھے ہے نہیں، بدتمیزی کرتی رہتی ہے، بولتی رہتی ہے، لیکن میں نے زندگی گزار دیا، نہ کبھی مارا، نہ کبھی طلاق کے لیے سوچا، صبر کیا تو اللہ نے میرے درجات کو بلند فرما دیا۔